बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कनाया के बारे में। कनाया की तारीफ़ है। कनाया के लुग़वी मानी मुख्फ़ी, इशारा या पोशीदा बात करने के हैं। इल्म बयान की इस्तिलाह में जब कोई लफ्ज़ हकीकी मानी के बजाय मजाजी मानी में इस्तेमाल किया जाए, लेकिन मजाजी मानी के साथ हकीकी मानी भी मुराद लिए जा सकें तो भी मफ़हूम अदा हो जाए, कनाया कहलाता है। इसकी मिसाल मसलन बाल सफ़ेद हो गए लेकिन हरकतें ना बदली। इस जुमले में बाल सफ़ेद होने से मुराद बुढ़ापा है, लेकिन हकीकी मानों में बाल सफ़ेद होना भी दुरुस्त है। कनाया की कई इक़साम हैं, जिनमें से मशहूर 6 इक़साम हैं। नंबर 1 कनाया करीब, नंबर 2 कनाया बईद। शेरी मिसाल, ज़िंदगी की क्या रही उम्मीद, ज़िंदगी की क्या रही उम्मीद। हो गए मोए सयाह, मोए सफ़ेद। अब मोए का मतलब बाल होता है, ठीक है। तो इसके हकीकी मानी ये हैं कि सयाह बाल सफ़ेद हो गए, मगर मुराद मजाजी मानी लिए जाते हैं कि जवानी गई और बुढ़ापा आया। ताहम अगर हकीकी मानी भी मुराद लें तो दुरुस्त हैं। शेरी मिसाल नंबर 2, बंद इस कुफल में है इल्म उनका, बंद इस कुफल में है इल्म उनका, जिसकी कुंजी का कुछ नहीं है पता। अब हकीकी मुराद क्या है इसमें बच्चों? हकीकी मुराद ये है कि इल्म का एक ऐसे कुफल, यानी कुफल कहते हैं ताले में बंद होना, ठीक है, कुफल में बंद होना जिसकी कुंजी का पता ना हो। कुंजी किसे कहते हैं बच्चों? कुंजी कहते हैं चाबी को। मगर मजाजी मानी ये हैं कि वो इल्म जिसकी रसाई ना हो सके, यानी ऐसा इल्म जो बंद हो और जिस तक हम पहुंच नहीं सकते, और वो ऐसा इल्म फिर कोई फ़ायदा भी नहीं रखता। यानी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं ना बच्चों, जो इल्म दिल में रखते हैं अपना और बताते नहीं किसी को। तो ये उन लोगों के लिए ये वाला शेर है कि ऐसा इल्म जो किसी के पास बंद है, यानी कि कुफल में बंद है, जो नहीं बता रहा, किसी को इल्म नहीं दे रहा, बता नहीं रहा, समझा नहीं रहा, तो ऐसे इल्म का कोई फ़ायदा नहीं। और ऐसी ऐसा कुफल है, यानी ऐसा ताला है जिसकी चाबी कभी को पता नहीं है, यानी पता ही नहीं कि कुफल किस तरह खोल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना हकीकी मुराद भी लिया जा रहा है कि इल्म का ऐसे कुफल में बंद होना कि जिसकी कुंजी का पता ना हो। और इसके मजाजी मानी क्या है बच्चों? इसके मजाजी मानी ये हैं कि ऐसा इल्म जिसकी रसाई, जिस तक किसी की पहुँच ना हो सके, ठीक है। इसी तरह से जो अब आपको हम डिस्कस करेंगे कनाया की इक़साम के बारे में, ठीक है। कनाया की इक़साम में है कनाया करीब, वो कनाया जिस में कोई ऐसी सिफ़त हो जो किसी ख़ास शख्सियत के लिए मंसूब की गई हो, ठीक है, और इस सिफ़त से मौसूफ़ की ज़ात मुराद ली गई हो। ज़हन फ़ौरन इस तरफ मुंतकिल हो जाए और ज़्यादा गौर व गौस ना करना पड़े, कनाया करीब कहलाता है। मसलन मिसाल एक, पहली मिसाल, दावे तो थे बड़े अरना गोए तूर के, दावे तो थे बड़े अरना गोए तूर को, होश उड़ गए एक सुनहरी लकीर से। अब इस शेर में अरनी गोए तूर कनाया करीब है, जिससे फ़ौरन तवज्जो जो है, हमें अब गोए तूर का जिक्र आता तो किसके तवज्जो हमारी कहाँ जाती है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ, ठीक है। तो गोए तूर से मुराद मतलब कनाया करीब है ये ना, यानी हमें फ़ौरन समझ आ गया। ऐसा मतलब कि कनाया करीब से मतलब बच्चों ये है कि जिसमें हमें फ़ौरन ही कुछ बात पता चल जाए, जो किसी ख़ास वाक़या या किसी ख़ास शख्सियत से वो चीज़ शेर मंसूब हो, ठीक है। अब कोहे तूर से हमें क्या समझ आ गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, ठीक है। कोहे तूर पे गए थे अल्लाह ताला से गुफ्तगू करने के लिए ना, तो उस तरफ हाँ बात चली गई, ठीक है। अच्छा, इसकी मिसाल नंबर 2 है, दामन में आज मीर के दागे शराब है, दामन में आज मीर के दागे शराब है, था एतमाद हमको बहुत उस जवान पर। अब दागे शराब से मुराद है कि शायर जो है वो शराब नोश है, इसलिए ये कनाया है, ठीक है। अब आ जाते हैं कनाया बईद की तरफ। वो कनाया जो फ़ौरन समझ में ना आए
بلکہ کچھ غور و غوص کے بعد سمجھ میں آئے۔ کنائے کی اس قسم میں بہت ساری صفتیں کسی ایک موصوف کے لیے جمع کر دی جاتی ہیں اور ان کے بیان سے مراد موصوف ہوتا ہے، لیکن وہ ساری صفات الگ الگ چیزوں میں بھی پائی جاتی ہیں۔ مثال نمبر 1، ساقی وہ دے ہمیں کہ ہوں جس کے سبب بہم، ساقی وہ دے ہمیں کہ ہوں جس کے سبب بہم، محفل میں آب و آتش و خورشید ایک جا۔ اب یہاں پر اس شعر میں آب و آتش خورشید کے جمع ہونے سے صرف شراب میں پائی جاتی ہے، اور یہ صفات الگ الگ بھی موجود ہو سکتی ہیں۔ مثال نمبر 2، صبح آیا جانب مشرق نظر، صبح آیا جانب مشرق نظر، ایک نگار آتشی رخ سر کھلا۔ اب یہاں پر اس شعر میں جو ہے نا جانب مشرق نظر آنا اور آتش رخ سر کھلا ہونا، یہ تمام صفات سورج میں موجود ہیں، لیکن ابھی ہمیں ایک دم سے ہم سورج کی طرف نہیں پہنچ سکتے، لیکن ہمیں اشارہ تو ہے اس میں، لیکن یہ کنائے بعید ہے، یعنی ہمیں اس کی بات فوراً سمجھ نہیں آ رہی، ہمیں ذرا غور کرنا پڑ رہا ہے، اس کے بعد ہمیں یہ چیز سمجھ آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ جو ہے قسم کنائے کی، وہ ہے تعریض، ٹھیک ہے۔ تعریض کے لغوی معنی ہے اعتراض کرنا، چھیڑنے کے ہیں، مگر اصطلاح میں اس سے مراد وہ کنایا جس میں اس شخص کا ذکر نہ کیا جائے جس کے متعلق کچھ کہنا ہو، یعنی کنایا کی اس قسم کو طنز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جیسے ایک نالائق آدمی کو دیکھ کر کہنا آدمی وہ ہے جس میں آدمیت ہو، یعنی کہ اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے لیکن اس میں بات اس کے واضح سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اس کی شعری مثال لے لیتے ہیں ہم، روئے سخن کس کی طرف ہو تو رو سے آ، روح سخن کس کی طرف ہو تو رو سے آ، سودا نہیں جنوں نہیں وحشت نہیں مجھے۔ اب اس شعر میں غالب کا خطاب ذوق ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ذوق کے بارے میں بتا رہے، لیکن انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا، اس کی کچھ صفات بتا دی کہ یہ جو ہے نا ذوق کے بارے میں ہے، لیکن ذوق کا نام نہیں لیا گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے تلویح۔ تلویح کا لفظی معنی دور سے اشارہ کرنا، یہ وہ کنایہ ہے جس میں لازم سے ملزوم تک درمیان میں کئی واسطے ہوں، مثلا ٹھنڈا چولہا ہونے سے مراد جو ہے نا کنجوسی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ بخل ہے، کنجوسی ہے، چولہا ٹھنڈا وہاں ہوگا جہاں کھانا نہ پکے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دوسری شعری مثال تلویح کی، الغرض مطبخ اس گھرانے کا، الغرض مطبخ اس گھرانے کا، رشک ہے آبدار کھانے کا۔ اچھا بچے یہاں پر بھی اس کا دور سے اشارہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو بھی جو ہے نا مطلب اس کا کچھ اور ہے، اور ہمیں جو ہے نا وہ کچھ اور بتایا جا رہا ہے، اور اس میں اس دور سے اشارہ کیا گیا ہے جس چیز کے بارے میں اس میں ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نمبر 5 پہ رمز۔ رمز کے معنی بھی اشارہ کرنے کے ہیں، مگر جب لازم ملزوم کے درمیان زیادہ واسطے نہ ہوں لیکن تھوڑی بہت پوشیدگی ہو تو اسے رمز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کی شعری مثال کیا ہے؟ اس کی شعری مثال یہ ہے، کچھ کرو فکر اس دیوانے کی، کچھ کرو فکر اس دیوانے کی، دھوم ہے پھر بہار آنے کی۔ اب یہاں پر اس شعر میں بہار کی آمد کنایا اور جنون کی زیادتی سے مراد بعض لوگوں پر بہار کے باعث جنون میں اضافہ ہو جاتا ہے، تو یہ جو ہے نا رمز، یعنی کہ اس میں چھپی ہوئی بات ہے، اس میں رمز بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ایما۔ ایما کے لغوی معنی بھی اشارہ کرنے کے ہیں، یہ وہ اشارہ ہے جب نہ زیادہ واسطے ہوں اور نہ پوشیدہ، جیسے سر سفید ہونا، بوڑھا ہونا۔ اس کی شعری مثال ہے، زندگی میں کیا رہی باقی امید، زندگی میں کیا رہی باقی امید، ہو گئے موئے سیاہ موئے سفید، سفید کہا ہے، سفید کو سفید لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اس شعر میں جو ہے نا سب سے علیحدہ رہنا، ٹھیک ہے، زندگی میں اس میں امید کا بتایا جا رہا ہے، مطلب ایسی بات ہے کہ جو چھپی ہوئی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ گیا، کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا۔ اچھا بچوں سبسکرائب کر لیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔